बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौर हुकूमत किस्त नंबर 34 के साथ आज हाजिर हैं। वाक़ती रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि बहान मलऊन ने अपने मेमना की तरफ देखा तो वो बिल्कुल पसबा कर दिया गया था। उसने वहाँ एक आदमी भेजकर अपने लश्कर को तरगीब दी। इसी वक्त मेमना से एक रोमी शाह सवार जो तमाम असला से मुसल्लह और डेल डोल में पहाड़ का एक टुकड़ा मालूम होता था, एक उम्दा घोड़े पर सवार होकर निकला और दोनों सफ़ों के दरमियान आके घोड़े के गिर्द एक चक्कर देकर अपने हरीफ को बुलाने लगा। कौम अज़द से एक नौजवान इसके मुकाबले में गया, मगर इस काफिर ने उसे एक ही वार में शहीद कर डाला और दूसरे हरीफ का इंतज़ार करने लगा। हज़रत माज बिन जबल ने इसके मुकाबले में निकलने का इरादा किया, मगर हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह ने इन्हें मना फरमाया और कहा, माज, मैं तुम्हें रसूलुल्लाह की कसम देकर कहता हूँ कि तुम अपने निशान को लिए हुए यहीं खड़े रहो। मेरे नज़दीक तुम्हारा निशान लिए खड़े रहना तुम्हारी लड़ाई के वास्ते निकलने से ज़्यादा मुनासिब है। हज़रत माज बिन जबल ये सुनकर निशान लिए हुए खड़े रहे और लोगों को मुखातिब करके कहने लगे, माशरुल मुस्लिमीन, जो शख्स ये चाहे कि मैं घोड़े पर सवार होकर अल्लाह ताला के रास्ते में लड़ूं, इसके लिए मेरा घोड़ा और हथियार मौजूद है। आपके साहबजादे हज़रत अब्दुर्रहमान ये सुनकर आपके पास हाजिर हुए और अर्ज़ किया, हज़रत, मैं चाहता हूँ कि ये अभी बहुत कमसन थे, हत्ता के सन बलूग को भी नहीं पहुँचे थे। अव्वल ये मुसल्ला हुए और अपने वालिद के घोड़े पर सवार होकर कहने लगे, अब्बा जान, मैं इस काफिर के मुकाबले में जा रहा हूँ। अगर मैंने इसके मुकाबले में सब्र व इस्तिक़लाल को हाथ से न दिया तो अल्लाह तबारक व तआला का मुझ पर लाख लाख एहसान है। अगर इसने मुझे शहीद कर दिया तो मेरा इस्लाम कबूल फरमाइए और हजूर अकरम से अगर कोई काम हो तो मुझसे कह दीजिए। आपने फरमाया, बेटा, मेरा सलाम कह देना और अर्ज़ करना, अल्लाह तबारक व तआला उम्मत मरहुमा की तरफ से आपको जज़ाए खैर अनायत फरमाए। इसके बाद फरमाया, बेटा जाओ, अल्लाह जल्ला जलालहू तुम्हें और हमें इस चीज़ की तौफीक अता फरमाए जो इनके नज़दीक महबूब और पसंद है। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन माज जबल शोला जवाला की तरह इनकी तरह बढ़े और इसके करीब पहुंचकर तलवार का एक हाथ रसीद किया, मगर तलवार उछल के बेनील व मराम वापस आई और गदा खा के रह गई। रूमी भी आपकी तरफ चला और आपके सर पर तलवार का एक ऐसा हाथ मारा कि तलवार अमामा को काटती हुई सर को ज़ख्मी कर गई और इससे खून बहने लगा। रूमी शाह सवार खून बहता देखकर ये समझा कि अरबी नौजवान कत्ल हो गया और ये देखने के लिए कि ये अपने घोड़े से किस तरह गिरता है पीछे हटा। आप ये देखकर रूमी पीछे हट रहा है, घोड़े की भाग फेरी और मुसलमानों के लश्कर में आ गए। हज़रत माद ने फरमाया, बेटा क्या हुआ? उन्होंने कहा, रूमी ने मुझे मार डाला। आपने फरमाया, दुनिया से क्या चाहते हो? ये कहकर इनका ज़ख्म बांध दिया। कहते हैं कि हज़रत अब्दुर्रहमान के चले आने के बाद रूमी सरदार ने अज़ारा तकब्बर मुसलमानों पर 3 हमले किए, मगर कौम अज़द ने उसे भगा दिया। हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह ने फरमाया, इस रूमी के मुकाबले के लिए कौन शख्स जाना चाहता है? यह सुनकर हज़रत आमिर बिन तुफ़ैल दूसी, जो जंग यमामा में हज़रत खालिद बिन वलीद के हमरा और इस वक्त साहिब रायात में से निकले थे, जाने के लिए तैयार हो गए। कहते हैं कि उन्होंने जंग यमामा के रोज़ मुसलमा कज़ाब की लड़ाई में ख्वाब देखा था कि वो एक औरत से मुलाकी हुए हैं। इस औरत ने अपनी फ़र्ज खोल दी है और आप इसमें दाखिल हो गए हैं। आपके बेटे ने यह देखकर इसमें दाखिल होना चाहा, मगर आपकी आँख खुल गई। मुसलमानों से आपने अपना यह ख्वाब बयान किया, मगर कोई शख्स इसकी ताबीर न बता सका। आपने कहा, मैं खुद इसकी ताबीर जानता हूँ। मुसलमानों ने कहा, क्या है? उन्होंने कहा कि मैं शहीद होऊंगा और वो औरत ज़मीं है, मैं इसमें दफन हो जाऊंगा। मेरे लड़के को जो ज़ख्म पहुंचेगा और वो शहीद नहीं होगा, या मुमकिन है कि वो भी मुझसे आ मिले। कहते हैं कि जंग यमामा के रोज़ आप खुद दिल खोल कर लड़े और इब्तलाए हसना में मुबतला हुए, मगर आपको कोई ईज़ा नहीं पहुंची और सही सलामत रहे। बहरहाल जंग यरमूक के दिन वो एक शोला जवाला और कूदती हुई बिजली की तरह रोमी सरदार की तरफ चले और इसके एक नेज़ा मारा। आपके पास ये नेज़ा बहुत सी लड़ाइयों और खुसूसन रद्दा और यमामा की जंग में साथ रहा था।
मगर इस वक्त लगते ही टूट गया। आपने फौरन ही उसे हाथ से फेंककर तलवार म्यान से खींची और इसको जुम्बश देते हुए इसकी तरफ बढ़ के निशाने पे एक ऐसा हाथ मारा जो इंतड़ियों तक पहुंचता चला गया और रूमी सरदार ज़मीन पर आ रहा। आप इसकी तरफ दौड़े और उसका घोड़ा पकड़ के मुसलमानों के लश्कर में ले आए और अपने बेटे के सुपर्द करके फिर मैदान की तरफ चले और पहुंचते ही रोमियों की मीमना पर हमला आवर हो गए। वहां से घोड़े को एड़ लगाकर मैसरा पर आए और यहाँ कुव्वत आजमाई करके कलब पर आ पहुंचे। इसके बाद घोड़े को महमीज करके नसरानी अरबों की तरफ बढ़े और इनके चंद सवार तलवार के घाट उतार के हल मन मुबारदा का नारा लगाने लगे। जिबला बिन अहम गुसानी जो रेशमी तलाई काम की एक जर्रा जिसके नीचे बताबिया की जरहों से एक जर्रा थी पहन रहा था और जिसके सर पर आफ्ताब जैसा चमकने वाला एक खुद ताम कौम आद की नस्ल के घोड़े पर सवार होके आपके मुकाबले के लिए निकला और कहने लगा, तुम किस कबीले से ताल्लुक़ रखते हो? आपने फरमाया, दूसी से। उसने कहा, तुम अहले कराबत में से हो जो अपनी जान पर रहम करो और इस तमा को छोड़कर अपनी कौम की तरफ ही लौट जाओ। आपने फरमाया, मैंने तुझे बतला दिया कि मैं फ़लाँ शख्स और फ़लाँ कबीले से हूँ, अब तू भी बता कि तू किन अरबों में से है। उसने कहा, मैं गुसान से हूँ और इस तमाम का सरदार हूँ। मेरा नाम जिबला बिन अहम गुसानी है। तुमने जब इस सरदार को शुजात में जर्जीर और बहान की नज़ीर था कत्ल कर दिया तो मैंने समझ लिया कि तुम मेरे बराबर हो। ये समझकर और तुम्हें देखकर मैं तुम्हारी तरफ निकला कि तुम्हें कत्ल करके बहान और हरकर के दरबार में सुर्ख रोई और बहरामंदी हासिल करूं। आपने फरमाया, तेरी अपने कौम इनकी शिद्दत और डील डोल बयान करना सो अल्लाह जल्ला जलालहू जो मुहाफिज हैं इनसे भी ज़्यादा अशद और ज़ालिमों के जुल्म का मज़ा चखाने वाले हैं। रहा यह तेरा कहना कि अपनी जैसे मखलूक को तेरे कत्ल से खुश करूँगा, सो मैं भी चाहता हूँ कि मेरा भी इरादा है कि मैं तुझे कत्ल करके अपनी जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह से रब्बुल आलमीन को खुश करके अजर व सवाब का मुतमन्नी हूँ। यह कहकर आपने हमला कर दिया। इधर जिबला बिन अहम गुसानी ने भी वार किया मगर आपका हाथ ओछा पड़ा और जिबला का वार अपना काम कर गया और इसकी तलवार आपके गेसुए मोहम्मद से मूंढे तक काटती चली गई, जिसकी वजह से आप शहीद होकर ज़मीन पर गिर पड़े। जिबला घोड़ा कुदाता हुआ इधर उधर फिरने लगा और अपनी बहादुरी पर नाज और ताज्जुब करता हुआ फिर एक जगह खड़े होकर अपने मद्दे मुकाबले को तलब करने लगा। हज़रत आमिर बिन तुफ़ैल के साहबजादे हज़रत जुंदम बिन आमिर जो अपने वालिद माजिद का निशान लिए हुए खड़े थे, हज़रत अबू बैदा बिन जर्राह की खिदमत में आए और कहने लगे, या आमिर, मेरे वालिद शहीद हो गए हैं। मैं चाहता हूँ कि इनका बदला लूँ या इन्हीं के पास जाऊँ। आप मुझसे ये निशान लेकर किबला दोस्त के जिस आदमी को चाहें दे दें। आपने वो निशान लेकर दोस्त के एक और आदमी के सुपर्द कर दिया और हज़रत जुंदम बिन आमिर जिबला बिन अहन गुसानी की तरफ चले। कहते हैं कि जिस वक्त आप इसके करीब पहुंचे तो आपने चिल्ला कर आवाज़ दी कि ऐ मेरे वालिद के कातिल खड़ा रह, मैं तुझे इनके एवज कत्ल करूंगा। जिबला ने कहा, तुम इस मकतूल के क्या लगते हो? आपने कहा, मैं इसका बेटा हूँ। उसने कहा, तुम्हें अपनी और अपनी औलाद की जान ज़ाया करने पर किसने उभार दिया है जो इस तरह कत्ल होने पर तुले हुए हो? हालांकि कत्ल नफूस हराम है। आपने कहा, अल्लाह ताला के रास्ते में जान को कटवा देना अल्लाह तबारक व ताला के नज़दीक नहायत महबूब है, जिसकी वजह से नफ्स इंसानी बड़े बड़े मदारज आलिया तक पहुँच जाता है। जिबला ने कहा, तुम नहायत कमसन और बच्चे हो, मैं तुम्हें कत्ल करना नहीं चाहता। आपने फरमाया, जब कि मैं अपने बाप के गम में मुब्तला हूँ तो फिर किस तरह लौट सकता हूँ? वल्लाह मैं कभी नहीं लौट सकता। मैं या अपने बाप का बदला लूँगा या इन्हीं के पास पहुँच जाऊँगा। यह कहकर आपने हमला कर दिया। जिबला ने भी हमला कर दिया। इस तरह दोनों हरीफ एक दूसरे के साथ लड़ने लगे। यहाँ दोनों में तलवारें चल रही थीं। इधर दोनों लश्करों की आंखें इन पर लगी हुई थीं। जिबला ने जब इस बच्चे की शुजात और बुरात का ये हाल देखा तो समझ गया कि यह सख्ती और शिद्दत में जवानों से बदरे जहाँ बढ़ा हुआ है। ये सोचकर अब एहतियात से लड़ने लगा। कौम गुसान जो अपने सरदार को दूर से खड़ी हुई देख रही थी,
بچے کے یہ جوانوں والے ہاتھ دیکھ کر فوراً تاڑ گئی کہ ہمارا سردار اس لڑکے کے سامنے اب ہتھیار ڈالنے ہی والا ہے اور کوئی دم میں مغلوب ہوا چاہتا ہے۔ اس لیے آپس میں کہنے لگی، یہ لڑکا جو ہمارے سردار سے دست و گریباں ہے، نہایت شہسوار اور بہادر معلوم ہوتا ہے۔ اپنے سردار کی طرف بڑھتے رہو اور جب دشمن اس پر غالب ہو جائے تو فوراً اس کی کمک اور مدد کے لیے اس کے پاس پہنچ جاؤ اور اسے زندہ نہ چھوڑو۔ یہ کہہ کر قوم غسان مدد کے لیے آمادہ ہو گئی تاکہ اگر ضرورت پڑے تو ہم اپنے سردار کو بچا لیں۔ ادھر مسلمانوں نے حضرت جندب کی بہادری اور شجاعت دیکھی تو بہت خوش ہوئے۔ حضرت ابو عبیدہ بن جراح ان کی یہ بہادری دیکھ کر روئے اور فرمایا، جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں اپنی جان خرچ کرتے ہیں وہ ایسے ہی لوگ ہوتے ہیں۔ یا العالمین ان کے اس فعل کو قبول فرمائیے۔ حضرت جابر بن عبداللہ انصاری کہتے ہیں کہ میں بھی جنگ یرموک میں حاضر تھا۔ میں نے جندب بن عامر سے زیادہ بہادر اور شریف، جبکہ وہ جبلہ بن اہم غسانی کے ساتھ لڑ رہے تھے، کسی لڑکے کو نہیں دیکھا۔ یہ دوسری بات ہے کہ جب موت آ جاتی ہے تو پھر نہ بہادری کام دیتی ہے نہ کثرت اسلحہ۔ جب انہیں لڑتے لڑتے زیادہ وقفہ ہو گیا تو انہوں نے جبلہ بن اہم غسانی کی تلوار کا ایک ہاتھ مارا جس سے اسے سست کر دیا، مگر جبلہ نے پلٹ کر تلوار ماری تو آپ کی روح علین کی طرف پرواز کر گئی، اور اس طرح حضرت عامر بن طفیل کے خواب کی تعبیر پوری اور محقق ہو گئی۔ جبلہ آپ کے لاش کے چاروں طرف گھومنے لگا اور تیسرے آدمی کے انتظار میں ہوا۔ اس کی قوم نے اسے چیخ کر بلایا اور کہا، آپ لوٹ آئیں، آپ اپنا فرض انجام دے چکے۔ یہ کرتا اور غرور کرتا ہوا پلٹا اور اپنی سلیب کے نیچے جا کھڑا ہوا۔ بہان نے اس کے پاس ایک آدمی بھیج کر اس کا شکریہ ادا کیا اور اس کا بہت ممنون ہوا۔ مسلمانوں کو حضرت عامر بن طفیل اور ان کے صاحبزادے کی وجہ سے نہایت صدمہ ہوا۔ قبلہ دوست نے آپس میں چیخ چیخ کر کہنا شروع کیا، جنت سامنے ہے، جنت سامنے ہے، اپنے سردار عامر اور ان کے بیٹے کا بدلہ خدا کے دشمن سے لے لوں گا۔ قبیلہ ازد جو اس قبیلے کا حلیف تھا اس کے ساتھ ہوا اور انہوں نے غسان، لخم اور جذام پر ایک متفقہ حملہ کر دیا اور اپنے حریفوں کو تہ تیک کرنے لگا۔ حضرت ابو عبیدہ بن جراح نے مسلمانوں کو مخاطب کر کے فرمایا، لوگو، اپنے رب کی مغفرت اور جنت کی طرف چلنے میں جلدی کرو، اور جنت نعیم میں جہاں حوریں تمہاری ملاقات کے لیے منتظر ہیں جلدی پہنچو۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس وطن سے زیادہ محبوب وطن اور کوئی نہیں ہے۔ یاد رکھو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے صابرین کو ان کے غیر پر اسی وجہ سے فضیلت بخشی ہے کہ وہ ان کی طرح مارکوں میں شامل نہیں ہوتے۔ قوم ازد نے یہ سن کر قبیلہ دوست کے ہمراہ ہو کے اور تیزی کے ساتھ حملہ کیا، اور ان شعار اور قبیلے کی نشانی اور علامت یہی الفاظ تھے، الجنہ الجنہ۔ واقدی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ مجھ سے موسیٰ بن محمد نے عطا بن مراد سے روایت ہے کہ میں نے چند آدمیوں سے دریافت کیا کہ جنگ یرموک میں مسلمانوں کے لشکر کا شعار اور ان کی خاص پہچان کیا تھی۔ انہوں نے کہا، حضرت ابو عبیدہ بن جراح کا شعار لفظ امت امت، اور قبیلہ ابس کا یا آل ابس یا آل ابس، اور اہل امن کا جس میں ہر فرقے کے لوگ شامل تھے، انصار اللہ یا انصار اللہ۔ یہ تمام ان کے اشعار تھے۔ کہتے ہیں کہ جب قبیلہ دوست نے حملہ کیا تو اس کی مطابقت ازد نے بھی کی، اور یہ نصرانی عربوں کی طرف بڑھے اور حملہ آور ہو گئے، چاہا کہ ان سے سلیب کو چھین لیں۔ یہ سوچ کر ان کو چیرتے پھاڑتے سلیب تک پہنچ گئے، اور وہاں پہنچ کر ایک مسلمان نے اس نصرانی کو جو سلیب لیے ہوئے کھڑا تھا ایسا نیزہ مارا کہ وہ گرا اور سلیب الٹ کر زمین پر آ رہی۔ نصرانی عرب سلیب کو گرتا دیکھ کر مسلمانوں کی طرف تیزی سے بڑھے اور چاہا کہ پھر اسے واپس لے لیں، مگر دوسیوں نے رومیوں کو مار مار کر ان کا ناس کر کے رکھ دیا۔ دوسی اور ازدی چونکہ سیاہ شطر کے سفید تل کی نسبت رکھتے تھے، ان کے بھی چند آدمی شہید ہوئے اور وہ ان کے بیچ سے نکل کر الگ ہو گئے۔ غسانیوں نے سلیب کے حاصل کرنے کے ارادے سے پھر حملہ کیا، اور اب اس قدر غمسان کرن پڑا کہ ایک خلقت کثیر قتل ہو گئی۔ واقدی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ مجھ سے ہاشم بن عامر اور ان سے حوارث اور ان سے نافع بن جبیر اور ان سے عبداللہ بن عدی نے بیان کیا ہے کہ جنگ یرموک میں شامل تھا۔
مسلمانوں کے لشکر کی تعداد وہاں 25,000 تھی۔ ابن حویرث اس تعداد کو سن کر غصہ ہوئے اور کہا، جس نے یہ روایت تم سے بیان کی اس نے غلط بیان کیا، بلکہ مسلمانوں کی تعداد یرموک میں 41,000 تھی، اور یہ میں نے معتبر روایوں سے بھی سنا ہے۔ واقدی رحمۃ اللہ علیہ کہتا ہے کہ یہی قول زیادہ معتبر ہے، کیونکہ جنگ اجنادین میں مسلمانوں کی تعداد 32,000 تھی، اور اس کے بعد پھر بھی کمک آئی تھی۔ عبدالحمید سہیل رحمۃ اللہ علیہ اپنے دادا سے روایت کرتے ہیں کہ جب دوسیوں اور ازدیوں نے مشرکین پر حملہ کیا تو ان کی صفیں ہلا کر رکھ دیں اور نہایت ذلت کی موت مارنے لگے۔ مشرکوں نے بھی ایک زبردست حملہ کیا، جس سے مسلمانوں کے بھی پیر اکھڑ گئے اور اپنے مورچے کو چھوڑ کر ادھر ادھر پھرنے لگے۔ حضرت غیاث بن غنم اشعری کے ہاتھ میں مسلمانوں کا نشان تھا، یہ نشان لیے ہوئے بھاگ پڑے۔ مسلمانوں نے اسے آواز دی اور کہا، فوج کا ثبات اور اس کا ثابت قدم رہنا اس کے نشان پر موقوف ہے۔ حضرت عمرو بن عاص اور حضرت خالد بن ولید نشان لینے کے لیے ان کی طرف دوڑے اور ان دونوں نے اسے حاصل کرنے کی مسابقت کی۔ حضرت عمرو بن عاص پہلے پہنچے اور انہوں نے علم لے کر لڑنا شروع کر دیا، اور اس وقت تک برابر لڑتے رہے جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کے ہاتھ سے رومیوں کی شکست نہ دے دی۔ جنگ یرموک کا تیسرا دن مسلمانوں پر نہایت سخت آیا، اور اس میں مسلمان 3 دفعہ شکست کھا کے بھاگے، مگر ہر مرتبہ خواتین اسلام نے چوبیں اور پتھر مار مار کر اور لڑکوں کو دکھلا دکھلا کے انہیں لڑائی کی طرف لوٹا دیا۔ میدان کاردار برابر اسی طرح لڑائی کے شعلوں میں اگلتا رہا، حتیٰ کہ آفتاب نے شہیدوں کا رنگ اختیار کر لیا۔ آسمان نے خون شہداء پر تاروں کی چادر ڈال دی، اور صحن دنیا پر ایک نیا منظر پیش ہو گیا۔ مشرکین جن کی اکثر جمعیت قتل ہو چکی تھی، رات ہونے پر اپنے ڈیروں کی طرف لوٹے اور ہتھیار بندی میں رات گزارنے لگے۔ مسلمان جن کا کم نقصان ہوا تھا مگر جو تیروں سے البتہ زیادہ زخمی ہوئے تھے، یہ بھی اپنے خیموں کی طرف پلٹے اور رومیوں کی طرح اسلحہ بند ہی رہے۔ انہیں سب سے پہلے نماز کا فکر ہوا، چنانچہ انہوں نے سب سے اول بارگاہ خداوندی میں حاضری دی، پھر زخمیوں کی مرہم پٹی کی۔ حضرت ابو عبیدہ بن جراح نے انہیں 2 نمازیں ایک ہی ساتھ پڑھائیں اور فرمایا، لوگو، اللہ تبارک و تعالیٰ تم پر رحم فرمائے اور جزائے خیر عنایت فرمائے۔ جس وقت تم پر کوئی مصیبت نازل ہو تو رحمت کا انتظار کیا کرو، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مصیبت کے بعد ضرور نازل ہوتی ہے۔ اب آگ روشن کر لو، اپنی حفاظت کرو اور تکبیر و تحلیل کے نعرے لگاتے رہو۔ یہ کہہ کر آپ کھڑے ہوئے، حضرت خالد بن ولید کا ہاتھ میں پکڑا اور زخمیوں کو تلاش کر کے ان کی مرہم پٹی خود اپنے ہاتھ سے کرنے لگے۔ یہ دونوں حضرات لوگوں کو تسلی دیتے اور فرماتے جاتے تھے، لوگو، تمہارے دشمن بھی تمہاری طرح رنج و غم اور درد علم میں مبتلا ہیں، اور تم اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس چیز کی امید رکھتے ہو جس کی انہیں کوئی امید نہیں ہے۔ اسی طرح یہ دونوں حضرات تمام رات لوگوں کے خیموں اور فرد گاہوں میں پٹی کرتے رہے اور دلاسا دیتے رہے، حتیٰ کہ صبح نے آ کر ان دونوں کے گشت کو کم کیا۔ کہتے ہیں کہ جس وقت رومی میدان سے ہٹ کر یرموک میں پہنچے تو بہان نے تمام سرداران لشکر اور افسران فوج کو جمع کیا اور انہیں جذرو کر کے کہنے لگا کہ میں جانتا ہوں تمہارا یہی حال ہو جاتا ہے، اور تمہاری بزدلی خوف اور بے صبری میں ان مٹھی بھر عربوں کے مقابلے میں اور زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ انہوں نے اس سے معذرت کی، کہا کہ کل ہم ان سے دل کھول کر لڑیں گے، ابھی تو ہمارے بہت سے شاہ سواران کے مقابلے کے لیے نکلے تک بھی نہیں، کل ہم ان کے چھکے چھڑا دیں گے، اور کل کا میدان آپ دیکھیں گے کہ ہمارے ہاتھ ہی رہے گا۔ بہان کا یہ سن کر غصہ ٹھنڈا ہوا اور اس نے انہیں حکم دیا کہ وہ کل کے لیے بالکل تیار رہیں۔ دونوں فریقوں نے رات بھر اپنی اپنی حفاظت کی۔ رومی چونکہ کثرت سے قتل ہوئے تھے، اس لیے ان کے دل میں مسلمانوں کا رعب بیٹھ گیا اور رات بھر فکر میں رہے۔ مسلمان اپنے دین قیم اور دین واسطے کی بنا پر کول دل رہے اور اس میں کسی طرح کا ضعف محسوس نہیں ہوا۔ کہتے ہیں کہ جس وقت صبح ہوئی تو حضرت ابو عبیدہ بن جراح نے نماز پڑھائی۔ ابھی پوری طرح مسلمانوں نے نماز سے فرصت بھی نہیں حاصل کی تھی کہ صلیبی اور رومیوں کے نشانات جو جہاڑ کے کانٹوں اور بن کے درختوں کی تعداد میں تھے نظر آئے،
उसे इस शान व शौकत के साथ आगे बढ़े कि गोया वो अभी ताज़ा दम है। 234 नंबर किस्त का ये एंड होता है। इंशाल्लाह 35 नंबर किस्त के साथ बहुत जल्द हाजिर होंगे। दोस्तों वीडियो देखें, कमेंट बॉक्स में आए, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।